बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, खतरनाक तरीन इंकशाफ हुआ है। आपके साथ बहुत अहम मालूमात शेयर करनी है। पाकिस्तान में दो अहम तरीन मीटिंग्स हो रही हैं जो मुस्तकबिल डिसाइड करने जा रही हैं। ये दोनों मीटिंग्स सिमिल्टेनियसली हो रही हैं। एक मीटिंग असली है, एक जाली है। एक सबको दिखाने के लिए है, एक वो है जिसमें सारे फैसले होने वाले हैं। आपको दो चीजें दिखाता हूं। अमेरिकी स्टेट डिपार्टमेंट की प्रेस रिलीज का ये हिस्सा मैं आपको बताता हूं, जो एक्टिंग कोऑर्डिनेटर हैं काउंटर टेररिज्म के, यानी दहशत गर्दी के हवाले से, वो हैं क्रिस्टोफर लैंडबर्ग। इनकी क़यादत में अमेरिकी वफ्द पाकिस्तान पहुंचा हुआ है। 6 और 7 मार्च को वो पाकिस्तान में मीटिंग्स करेगा और इसमें यह डिसाइड किया जाएगा कि जो दहशतगर्दी की जंग है, इसमें पाकिस्तान और अमेरिका कैसे साथ आगे बढ़ सकते हैं, कैसे ताउन कर सकते हैं, बॉर्डर कंट्रोल कैसे बेहतर देख सकते हैं, जो दहशतगर्दी की फंडिंग है उसको कैसे रोक सकते हैं। ये सारे मामलात इन मीटिंग्स में तय होने जा रहे हैं। और एक तरफ आईएमएफ के साथ मीटिंग हो रही है इसहाक डार की, जिसमें आईएमएफ बार बार ये शर्त लगाता है कि आप हमें गारंटी दें कि जो आपका डेफिसिट है वो आप फंड कर लेंगे 30 जून तक। आईएमएफ गारंटी मांग रहा है। वो 8 अरब डॉलर है, 10 अरब डॉलर है। इन्होंने फाइनेंस शो करना है कि इनके पास वो अवेलेबल है। इनको कोई इनके क्रेडिटर्स या कोई ममालिक जो हैं दोस्त, वो देने के लिए तैयार हैं। ये इनको इन राइटिंग उनकी गारंटी देनी पड़ेगी। ये जो आईएमएफ शर्तें लगा रहा है, इसको आप कनेक्ट करेंगे इस मीटिंग के साथ, क्योंकि मैं अब आपको एक खत गर्दिश कर रहा है पीपल्स पार्टी के सेनेटर रजा रब्बानी का। उस खत में लिखा हुआ है, जो आईएमएफ अपने पांव घसीट रहा है आईएमएफ एग्रीमेंट साइन करने से, और जो फ्रेंडली कंट्री चीन के अलावा हमारी मदद करने से हिचकिचा रहे हैं, पार्लियामेंट को एतमाद में लिया जाए। ऐसा लगता है कि पाकिस्तान को नरम किया जा रहा है किसी नेशनल स्ट्रेटेजिक इंटरेस्ट के खिलाफ। लोगों का ये हक है कि वो ये जान सकें कि क्या हमारे एटमी असासे दबाव का शिकार हैं, क्या हमारी चीन से स्ट्रेटेजिक रिलेशनशिप खतरे में है, या कोई इंपीरियलिस्ट पावर पाकिस्तान में अपनी मिलिट्री प्रेजेंस करना चाहती है, यानी अमेरिका यहां पे अड्डे या अपनी फौज को उतारना चाहता है। ये मैंने नहीं पूछा, ये रजा रब्बानी साहब ने, उनका ये लेटर सर्कुलेट कर रहा है, उन्होंने पूछा है। पीपल्स पार्टी जो इत्तेहादी है, और एंड में उन्होंने कहा है कि लोग ये हक रखते हैं कि वजीर आजम मुश्तरिका ऐवान में आके तकरीर करके लोगों को एतमाद में ले और इन चीजों के बारे में लोगों को बताएं कि क्या हो रहा है। क्या एटमी असासे खतरे में है, चीन से हमारा रिश्ता खतरे में है, दोस्ती खतरे में है, या कोई ताकत, आलमी ताकत, साम्राज्यी ताकत वो पाकिस्तान में अपने फौजी प्रेजेंस चाहती है। ये सवाल इत्तेहादी ने पूछा है। अब आप ये सारे डॉट्स कनेक्ट करें। अमेरिकी वफ्द दहशतगर्दी की जंग के मामलात पाकिस्तान से तय करने के लिए पाकिस्तान पहुंचा हुआ है, हंगामी दौरा कर रहा है। उस दौरान जिस दौरान हमारे आईएमएफ से वर्चुअल मुज़ाकरात हो रहे हैं, और इसी दौरान रजा रब्बानी ये लेटर लिखते हैं। कुछ तो दबाव डालने के लिए लिखा गया होगा ना। आसिफ जरदारी 60 सीटें मांग रहा है, जाहिर है क्योंकि जिम्मेदारी तो सारी शहबाज पे आएगी जो भी मुआहदा होगा। बिलावल ने भी जो बयान दिया है, जाहिर है कि ये दबाव बढ़ा रहे हैं। पीपल्स पार्टी कुछ नहीं खोती इस डील की भी, वो अगर सारी तफसीलात भी निकाल देते हैं, पीपल्स पार्टी सिंध में वो खुश हैं। नुकसान नून लीग का मजीद हो जाना है। तो ये सारी चीजें मैं अब आपको कनेक्ट करके बताता हूं कि बाकी दोस्त ममालिक आपको पैसे नहीं दे रहे। उसका सबूत ये है, सऊदी अरब 5 अरब डॉलर तुर्की को दे देता है, लेकिन पाकिस्तान को वो कहता है कि जब तक आईएमएफ का प्रोग्राम बहाल नहीं होगा आपको फूटी कोड़ी नहीं मिलेगी। नए आर्मी चीफ का दौरा भी नाकाम जाता है। हालांकि नए आर्मी चीफ अमूमी तौर पे जब आते हैं, सऊदी अरब, यूएई, कतर वगैरह, क्योंकि अच्छे ताल्लुकात रखना चाहते हैं खासतौर पे हमारी मिलिट्री के साथ, तो वो कर देते हैं एज अ गुडविल जेस्चर, कुछ ना कुछ वो दे देते हैं। ये पहली बार हुआ है कि हमारे आर्मी चीफ इन सारे ममालिक में गए हैं, लेकिन फूटी कोड़ी नहीं दी। उन्होंने कहा जी पहले जाके अपना हाउस इन ऑर्डर करें, आईएमएफ का प्रोग्राम बहाल करवाएं, अपने सारे रिफॉर्म्स शुरू करें, तब हम आपको पैसे देंगे। पैसे दे देंगे, डूबने नहीं देंगे आपको, लेकिन पहले आप आईएमएफ का प्रोग्राम बहाल करें। इसका मतलब है कि ये नाकाम हो गए हैं, हर किस्म की सफारतकारी में नाकाम है।
ایک ہی راستہ رہ گیا ہے، یعنی پورا جہان ہمیں ایک ہی راستے کی طرف لے کے جا رہا ہے کہ ہم امریکہ کی دہشت گردی کی جنگ میں ایک بار پھر چھلانگ لگائیں۔ کیا یہ سوچی سمجھی سازش کے تحت ہو رہا ہے؟ کیا ہم نے جان کے حالات اتنے خراب کیے ہیں؟ یہ سوالات ہیں جو ہم ان کے سامنے رکھیں گے۔ اس کی ایک مثال آپ کو دکھانے لگا ہوں۔ پاکستان کی جو سارے مسائل ہیں نا، ان کا ایک علاج ہے، ہماری برآمدات میں اضافہ ہو جائے۔ عمران خان نے اپنے آخری سال ہماری برآمدات 31 یا 32 ارب ڈالر تک بڑھا دی تھیں، جو ان کو 24 ارب ڈالر ملی تھی نون لیگ سے۔ اگر آپ آل ٹوگیدر دیکھیں تو 30-40% ان میں اضافہ ہو گیا تھا آپ کی برآمدات میں۔ نون لیگ کی حکومت آتی ہے، کہاں 30-35% چلیں اضافہ، اور کہاں نون لیگ کا، یہ میں آپ کو گراف دکھاتا ہوں، اوپر آپ ذرا خبر پڑھیں کہ صرف ٹیکسٹائل ایکسپورٹس جو ہماری سب سے بڑی ایکسپورٹ ہے، اس میں 28.1% کمی آ گئی ہے۔ عمران خان نے اپنے دور کی پیک پہ 1.7 ارب ڈالر ماہانہ پہ یہ چھوڑی تھی۔ آپ اگر یہ گراف دیکھیں تو یہ مفتاح اسماعیل کے دور تک بھی تقریباً ٹھیک چلتا رہا ہے، لیکن جب سے یہ اکتوبر سے اسحاق ڈار کو لائے ہیں، یہ مسلسل نیچے جا رہا ہے، کیونکہ اسحاق ڈار وہ واحد فائنانس منسٹر ہے کہ یہ جب بھی آیا ہے ہماری ایکسپورٹس نیچے گئی ہیں۔ میں اس لیے اس کو اکنامک ہٹ مین کہتا ہوں۔ آپ 2013 سے 17 کا ریکارڈ نکلوا کے دیکھ لیں، میں چیلنج کرتا ہوں آپ کو کہ پاکستان کی ایکسپورٹس 25 ارب ڈالر سے اس نے 15-20% تب بھی کم کر دی تھی، آج اس نے آتے ہی 28% کم کر دی ہیں پاکستان کی ایکسپورٹس، اور یہ صرف میں ٹیکسٹائل کا بتا رہا ہوں، باقی بھی اسی تناسب سے آپ کی کم ہو رہی ہیں ایکسپورٹس، 18 سے 25% کے درمیان وہ بھی کم ہو گئی ہیں۔ پاکستان سروائیو نہیں کر سکتا، اور پھر ایکسپورٹس کے ساتھ ہیں آپ کی اوورسیز پاکستانیوں کی ریمیٹنسز، وہ بھی انہوں نے کم کر دی ہیں، 18 سے 20% وہ بھی نیچے آ گئی ہیں۔ ایک اس نے بلیک مارکیٹ دوبارہ سے چالو کر دی، اس میں سے ڈالر لانا لے جانا کیونکہ آسان ہو جاتا ہے، کوئی پتہ ریکارڈ نہیں ہوتا تو فائدہ ہے بھائی، یہاں سے نکالنے ہیں تو وہ بھی ایزی، لانے ہیں وہ بھی ایزی، ٹیٹیاں، ٹھیک ہے نا، وہ بھی نقصان، یہ بھی نقصان۔ اب تک ہمیں اربوں ڈالر کا نقصان ہو گیا، اور ہم آئی ایم ایف سے صرف 1 ارب ڈالر لینے کے لیے ناک رگڑ رہے ہیں، جبکہ ہم خود اپنا نقصان اس سے زیادہ کر چکے ہیں جب سے اسحاق ڈار آیا ہے۔ ہم زیادہ نقصان کر چکے ہیں معیشت کا جب سے اسحاق ڈار کو انہوں نے وزیر خزانہ بنایا۔ تو یہ صورتحال دیکھ لیں، سب ڈاٹس کنیکٹ کر لیں تو صاف پتہ چلتا ہے کہ ہمیں جان بوجھ کے ہم ادھر جاتے ہیں، وہاں سے موڑ کے ادھر بھیجا جاتا ہے، ہم اس طرف جانے لگتے ہیں پھر موڑ کے ادھر بھیجا جاتا ہے، ہم واپسی کی طرف جانا چاہتے ہیں پھر ہمیں ادھر، اور یہ کون سا راستہ ہے؟ امریکہ کو اڈے دینا، یا امریکہ کو ہوائی سپیس دینا، یا ان کی ٹروپس کو یہاں پہ گراؤنڈ پہ آنے کا موقع دینا، اور امریکی جنگ میں باقاعدہ دوبارہ شمولیت اختیار کرنا۔ آپ کو پتہ ہے کہ ہمیں کیا لیو وے امریکہ دے رہا ہے اس کے بدلے؟ ایک جو مجھے سمجھ آیا ہے کہ جو پاکستان کو یہ 20 سال الزام لگاتے تھے نا کہ ہماری ایجنسیز نے ڈبل گیم کھیلی ہے، اب ایک وائس آف امریکہ میں آرٹیکل پڑھ رہا تھا، اس میں وہ لکھتا ہے کہ جو پاکستانی طالبان ہیں وہ پاکستان کے اندر سے افغان طالبان کو مدد فراہم کر رہے تھے، اور اب افغان طالبان ٹی ٹی پی کو مدد فراہم کر رہے ہیں، یعنی پاکستانی ایجنسیز کو بیچ میں سے کلین چٹ مل رہی ہے۔ کس کے بدلے؟ ظاہر ہے یا ہم اڈے دیں گے یا ان کی جنگ میں شرکت کریں گے، ورنہ وہ آپ کو کلین چٹ کیوں دیں گے؟ آپ مجھے بتائیں۔ تو بڑی گہری اس ٹائم سازش چل رہی ہے جس سے پاکستان امریکہ کی ایک کالونی بننے جا رہا ہے۔ پہلے بھی کوئی کمی نہیں تھی، لیکن ٹروپس آن دا گراؤنڈ میکس اٹ 100 ٹائمز ورس۔ اڈا یا ٹروپس جو بھی ہوں یا آپ کو ایئر سپیس ملے، پاکستان نہیں افورڈ کر سکے گا، بیک لیش آئے گا، اور یہ سارا بیانیہ زبردست ہو جاتا ہے ادھر ہی۔ امریکہ اگر آپ کے ساتھ ہے ٹی ٹی پی کے خلاف، آپ کا سارا بیانیہ اس مدے پہ کھڑا ہے کہ انڈیا ٹی ٹی پی کو فنڈ کرتا ہے۔ انڈیا اور امریکہ تو اعلیٰ ہی ہیں کوارڈ میں، تو کیا انڈیا ٹی ٹی پی کو امریکہ کے خلاف فنڈ کرتا رہا ہے؟ کہ اب آپ یہ بیانیہ دے رہے ہیں کہ ٹی ٹی پی کو افغان طالبان مدد کر رہے ہیں کیونکہ افغان طالبان کی پہلے ٹی ٹی پی نے مدد کی تھی۔ آپ کا کوئی بیانیہ نہیں بن رہا، عوام پاگل نہیں ہیں، 80-90 کی دہائی سے نکل آئیں، ایکسپٹ کریں اپنی مسٹیکس، اور عمران خان کا رستہ روکنے کے لیے جو آپ نے پاکستان کے ساتھ یہ حشر کیا ہے، سائڈ پہ ہٹ جائیں، ملک کو الیکشنز میں جانے دیں، جس کو عوام چنتے ہیں وہی مسائل حل کر سکے گا، ورنہ یہ میں نے آپ کے سامنے سارا کچھ رکھ دیا ہے، بڑے مخدوش حالات ہیں اور اس سے زیادہ حالات خراب ہونے کا خطرہ ہے۔ دعا کریں پاکستان کے لیے۔ آپ سے انشاءاللہ پھر ملاقات ہوتی ہے۔ اللہ پاک آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ آپ سب کے سننے کا بہت بہت شکریہ۔